अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज मैं हिकायत से दक्षिण में उर्दू गज़ल को शुरू करूँगी। तो सबसे पहले दक्षिण में उर्दू गज़ल। दक्षिण में उर्दू शायरी का आगाज़ बहमनी अहद, कुतुब शाही और आदिल शाही दौर। दक्षिणी गज़ल की फ़नी ख़ुसूसियात। आपने क्या सीखा? अपना इम्तहान खुद लीजिए। सवालात के जवाब। इस हिकायत में आपको क्या क्या सीखने को मिलेगा? लफ्ज़ दक्षिण की तारीख और वजूद में आने के असबाब को जान सकेंगे कि दक्षिण में किस तरह मिली जुली ज़बान और तहज़ीब परवान चढ़ी। दक्षिणी को एक बाकायदा ज़बान व अदब की शक्ल इख्तियार करने और अदब में उसकी मावनात जनूबी हिंद की अदबी, सियासी, समाजी और सकाफ़ती ज़िंदगी की हलचल और इसकी अहमियत और अफ़ायदियत से भी होंगी। बहमानी सल्तनत और फिर 5 खुद मुख्तार रियासतों के बारे में होगा। उसके बाद दूसरी दबिस्तानों से दक्षिण की गज़ल क्यों अलग महसूस होती है, ये भी जान सकेंगे कि उर्दू ज़बान व अदब की इब्तदाई दौर में भी मुख्तलिफ बहरानों से गुज़री इनकलाबी दौर की शुरू हुई, ये इसमें जान सके। जनूबी हिंद का वो इलाका जिसे दक्षिण के नाम से याद किया जाता है, रोज़े अव्वल से गज़ल के मंजरनामे पर छाया हुआ महसूस होता है। बहमनी दौर हो या कुतुब शाही और आदिल शाही ज़माना गज़ल को फ़रोग़ देने में माऊन रहा। दक्कनी उर्दू गज़ल के मुताला से उसका भी एहसास होता है कि शनफ़ अरबी कशीदे तस्बीब से अलग करके हुस्न व इश्क़ के वारदात व तजुर्बात की आइनादारी के लिए मख़सूस की गई है। यही हमें ईरानी तहज़ीब और फ़ारसी शायरी के असरात मदगम होते हुए नज़र आते हैं। इस हिकायत से उसका भी इल्म होगा कि जब इस सनफ़ शख़न ने सरज़मीन ईरान से निकल कर हिंदुस्तान की ख़ुसूसन दक्खनी दरबार में कदम रखा तो गज़ल हिंदू ईरान की तहज़ीबी, फ़िक्री और जज्बाती ज़िंदगी का हिस्सा बन गए। इस सनफ़ ने एक तरफ अहद ब अहद के बदलते हुए तहज़ीबी अर्तक़ा और सकाफ़ती नशोनुमा की आइनादारी की, हमारी अनफरादी और अज्तमाई ज़िंदगी की नशेब व फ़राज की तर्जुमानी की, तो दूसरी तरफ यहाँ की फ़िक्री, मजहबी, तहज़ीबी रवायतों के साथ साथ हर अहद की ज़िंदगी और उसकी पेचीदगियों की भी अक्कासी की। उसके अलावा वो सियासी उथल पुथल और मुश्तरक हिंदुस्तानी जमालियात को भी अपने दामन में सिमटते हुए ये सनफ़ शख़न दक्खनी की मिजाज व मज़ाक की तर्जुमान बनी है। तलवा गज़ल के ताल्लुक़ से ये भी जान सकेंगे कि दक्षिण में सूफ़ाए करम से लेकर बादशाहों तक सब ने उसकी सरपरस्ती कबूल की। शाहान बीजापुर गोलकोंडा ने न सिर्फ इस ज़बान की हिम्मत अफ़ज़ाई की बल्कि खुद भी इस शेर कहे। उनमें मोहम्मद कुतुब शाह, अब्दुल्ला कुतुब शाह, अली आदिल शानी कलील ज़िक्र है। कली कुतुब शाह की कुलियात में गज़लों की तादाद बहुत ज़्यादा है। इन बादशाहों के ज़माने में वज़ीर गवाशी, काजी मोहम्मद आरफ़ी, नसराती शाही और शौकी वगैरह काबिल ज़िक्र शायर हैं जिन्होंने सनफ़ गज़ल को तौक़ीयत बख्शी है। दक्खनी शायरी की सबसे बड़ी खूबी ये है कि इसमें हिंदुस्तानी माहौल, माशरात, तहज़ीब और समाज की मुकम्मल तस्वीरें मिलती है और उस वस्फ़ से गज़ल भी मालामाल हुई। अगरचे गज़ल बख्शियत सनफ़ फ़ारसी से ली गई है, लेकिन दक्खनी शायरों ने उस पर हिंदुस्तानी ज़िंदगी की इतनी गहरी छाप लगाई है कि मज़ामीन के एतबार से फ़ारसी गज़ल से ये बहुत मुख्तलिफ हो गई है।
दक्षिण में उर्दू शायरी तकरीबन 300 साल तक तरक्की की मदरास तय करते रहे और किसी न किसी एतबार से गज़ल भी साना बाशा शामिल रही। इसी बिना पर दक्षिणी गज़ल की अपनी एक शनाख्त कायम है। दक्षिण में उर्दू शायरी की इब्तिदा माहिरीन लिसानियात इस पर मुनफ़िक है कि लफ्ज़ दक्षिण जो इस्लाद कशनटर या कचंटर था, शुमाली हिंदुस्तान की हिंदवी बोलने वालों की ज़बान पर पहुंचकर दक्षिण हो गया। फ़ारसी के ज़बानों ने उसे मज़ीद खफ़ीफ़ करके दक्षिण बना लिया। कदीम तसानीफ़ के मुताला से पता चलता है कि शुमाली हिंदुस्तान वाले मगरिब में गुजरात और मशरिक़ में उड़ीसा के जनूब के इस सारे इलाके को दक्षिण कहते थे, जो बहमन सलातीन के ज़ेर नगीन थे। उस इलाके की हदें वक्त के साथ साथ फैलती और सिकुड़ती रहे। शुमाली हिंदुस्तान की कदीम बोली जिसे हिंदवी कहते थे, दक्षिण में पहुंचकर भला आखिर दक्षिणी कहलाए। आम ख्याल ये है कि हज़रत ख्वाजा बंदरा नवाज कीसू दाराज दहली के ज़बान को लेकर दक्षिण पहुँचे और वही ज़बान इर्तिकाई मरहाल से गुजर कर दक्षिणी सूरत इख्तियार कर गई। बंदानौज के बाद दूसरा अहम नाम शेख बहा अलाउद्दीन वज़न का है। प्रोफेसर मोहम्मद अंसारुल्लाह और प्रोफेसर अब्दुल अलकद्र सरवरी ने गलबन पहली बार इस तरफ इशारा किया है कि या तो हुक्मरां मामला फ़हम दरांदेश और साहब तदबीर लोग थे। शुमाल में जब मुसलमानों के हमलों का सिलसिला शुरू हुआ तो उन्होंने अपने इलाके को छोड़कर जनूब की राहली दरियाए नर्मदा को पार करके पहाड़ी सिलसिलों में एक महफूज मकाम का इंतखाब किया और उसे देवगिर या देवगिरी के नाम से मशहूर किया। इस नाम से दो अयादे थे, देवता के लिए आता था और यादों हुक्मरानों के नाम से भी ये लफ्ज़ बतौर लाहका शामिल थे। चुनांचा देवगिर से देवता की पहाड़ी और देव राजाओं का मस्किन दोनों माने ले जा सकते हैं। अपनी महाफिज के लिए या दो राजाओं ने इस पहाड़ी पर एक किला तामीर करवाया, जिसमें वक्तन फ़ौक़तन हर राजा अपनी ज़रूरत के मुताबिक तरमीम और इज़ाफ़ा करता रहता था। इस किला की नस्बत से देवगिर को देवगढ़ या देवगढ़ी भी कहा गया। ये किला अपनी ज़बानी में नाकाबिल तस्ख़ीर ख्याल किया जाता है। यादव हुक्मरानों की असल ज़बान देवगिर और उसके मज़ाफ़ात में न सिर्फ जारी हुई बल्कि उसने मकामी ज़बान और माशरत से बदतरीज़ असरात भी कबूल किए। उस ज़बान ने मकामी बोलियों से बाज़ नए आवाज़े भी अख़ाज़ किए और इस तरह रफ्ता रफ्ता उस ज़बान का तलफ़्फ़ुज़ और लफ्ज़ व लहज़ा तब्दील होने लगा। अलाउद्दीन खिलजी पहला मुस्लिम सिपहसालार था जिसने दक्षिण के इलाके पर हमला किया और वो बक़ौल प्रोफेसर मोहम्मद अंसारुल्लाह कड़े के मक़ता की हैसियत से यूरोप औद के इलाके का लश्कर लेकर दक्षिण की तरफ गया और फौजी हुकूमत आमली की बिना पर फतह याब हुआ। यादव ख़ानदान के आखिरी राजा रामदेव ने बरार का इलाका उसके हवाले करके अतायत कबूल कर ली। खिलजियों ने देवगिर के अलावा दक्षिण के मुख्तलिफ अहम मकामों पर एक के बाद दिगर चंद हमले किए, जो तारीख़ी हैसियत से कम लेकिन लिसानी एतबार से अहम है।
ان کے بعد محمد تغلق نے اس سلسلے کو جاری رکھا تھا۔ اس طرح دکن کے علاقوں میں زبان ہندوی کی تجدید ہوتی رہی اور یہ زبان اس زوال میں بتدریج رواج پاتی رہی۔ محمد قلی قطب شاہ کے عہد میں اس کا منظر نامہ وسیع اور روشن ہو گیا۔ تاریخ گواہ ہے کہ دہلی سے علیحدگی اختیار کرنے کے بعد سلاطین بہمنیہ نے سیاسی ضرورتوں سے مشرقی ہندوستان کی حکومتوں سے اپنے رابطہ استوار کیے۔ انہوں نے بیدار کو اپنایا، یہ تخت بنا لیا تھا۔ یہ شہر اگرچہ کنڑ زبان کے علاقے میں واقع ہے، پایا تخت ہو جانے کے بعد آس پاس کی بولیاں متاثر ہوئے بغیر نہ رہیں۔ آخر زبانیں میں بیدار اور گولکنڈہ کے درمیان رابطہ بہتر ہو گئے، اس لیے بیدار کی زبان میں تیلگو کے اثرات نسبتاً زیادہ معلوم ہوتے ہیں۔ دکن سے متصل شمال میں گجرات، مالوا اور خاندیش کے سلاطین تھے، جہاں صوفیہ کی کوشش سے زبان ہندوی بہت تیزی سے ارتقائی مراحل سے گزر رہی تھی۔ کچھ سلاطین نے اس زبان سے دلچسپی لینا اور اس کی سرپرستی کرنا شروع کر دیا تھا۔ مختلف اسباب سے گجرات، مالوا وغیرہ سے دکن تک آمدرفت کا سلسلہ جاری تھا۔ دکن کے علاقے کی زبان گجرات سے بھی اثرات قبول کر رہے تھے۔ تلنگانہ کی سرحد شمال مشرق میں اڑیسہ سے ملتی تھی اور اس راستے سے بنگال تک تجارتی رابطے قائم تھے۔ دکن کی بہمنی سلطنت کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر احمد گیری میں نظام شاہوں نے خود مختاری کا اعلان کیا اور اپنے علاقے میں زبان اور معاشرت کی ترقی کی بھی کوشش کی۔ یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ دیوگیر، جس کا نام محمد تغلق نے دولت آباد مقرر کیا، احمد نگر ہی کے علاقے میں واقع تھے، اور جیسا کہ مذکور ہوا، دکن کے علاقے میں یہی وہ جگہ ہے جہاں پہلی مرتبہ شمال سے زبان ہندوی پہنچی تھی۔ نظام شاہوں نے لسانی مزاج کا اندازہ اس واقعہ سے بھی کیا جانا چاہیے کہ انہوں نے اپنے نو آباد شہر کا نام احمد نگر مقرر کیا تھا، جبکہ اس سے پہلے مسلمانوں کے آباد کردہ شہر کے نام دولت آباد، محمد آباد وغیرہ تھے۔ پروفیسر محمد انصاف اللہ کی تحقیق کے مطابق زبان کے لیے دکنی کی اصطلاح کا استعمال سب سے گواشی نے اپنی نظام مینا ستونیتی میں کیا ہے۔ رسالہ اٹھا فارسی یو دل کیا نظام دکنی شتِ بدل۔ جب وزی نے گوازی کے مذکورہ مثنوی کے جواب میں اپنی مثنوی کتب مستری میں لکھی تو اس میں کہا: دکھنی ملک بھوتیج خاصا رہے، تلنگانہ اس کا خلاصہ رہے۔ اور اس مثنوی میں اس نے تمام ممالک دکن کی زبان کے مقابلے میں اپنی زبان کا تفوق ظاہر کرنے کے لیے کہا تھا: دکن میں جو دکنی میٹھی بات کا، ادا میں کیا کوئی اس دھات کا۔ اورنگزیب عالمگیر کی فتوحات کے بعد دکن کی زبان اور شمالی ہندوستان کی زبان کی آمیزش نے دونوں کو ایک دوسرے سے قریب کر دیا اور ایک طرح سے دکن کی اصطلاح متروک ہو گئی۔ کچھ ہی مدت کے بعد دکن ملک گیر زبان کی شکل میں ابھر کر سامنے آئی، جسے ہم اردو کہتے ہیں۔ بہمنی عہد 1347 سے 1529۔ دنیا کے اکثر قدیم زبان کی طرح اردو زبان میں بھی نظم سے ارتقائی مراحل بہت طے کیے ہیں۔ اردو شاعری میں مثنوی، قصیدہ اور غزل کا ادبی روپ قدیم ترین کہا جا سکتا ہے، کیونکہ اردو شاعری کے قدیم ترین دور میں بھی مثنوی، قصیدہ اور غزل کو پسند کیے جانے کے رجحانات عام تھے، جس کے بے شمار شواہد فراہم ہو سکتے ہیں۔ اسے تمام محققین و ناقدین نے تسلیم کیا ہے۔ اردو زبان و ادب کی ابتدائی بناؤ، شنگار اور ترویج
و ترقی میں جنوبی ہند کا کردار اہم ہے۔ حالانکہ جنوبی ہند کی تخلیقات سے پہلے شمال ہند میں چند ادبی نگار ساتھ وجود میں آ چکے تھے، لیکن جنوبی ہند میں باقاعدہ ادبی دور کا آغاز ہوا اور یہ دور اردو زبان کی نشوونما کا ایک اہم باب قرار پایا۔ تاریخ گواہ ہے کہ 1347 میں ایرانی النصر علا الدین حسین گنگو بہمنی نے دکن کو ایک خود مختار ریاست کی حیثیت دی۔ یہ چھوٹی سی ریاست جلد ہی ایک وسیع اور پائیدار سلطنت کی شکل اختیار کر گئی اور ساتھ ہی علم و فن کا مرکز بننا شروع ہوئی۔ چونکہ وہ شمالی ہند سے گیا تھا، ادبی فضا اور ماحول سے بخوبی واقف تھا، لہٰذا اس کے دربار میں شروع سے ہی سرکردہشتوں کو فوقیت ملی۔ رفتہ رفتہ فارسی زبان و ادب اور مقامی دانشوروں کی تعداد زیادہ اہمیت کی حامل ہوتی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ دکن کی موجودہ تہذیبی زندگی پر فارسی کے اثرات نمایاں ہونے لگے۔ حسین گنگو کے بعد بہمنی حکمرانوں نے فارسی اور مقامی ادیبوں کی قدر منزلت کی اور انہیں اچھے عہد پر فائز کیا، جس کی وجہ سے ادبی ماحول پروان چڑھتا رہا اور ان قدر منزلت بھی ہوتی رہی۔ نتیجتاً ہند ایرانی تہذیب مقامی رسم و رواج سے متاثر ہوئے اور شعری نقطۂ نظر سے غزل کو اہمیت ملنے لگی۔ دیگر اصناف کے دوش بدوش غزلیں بھی کہے جانے لگے۔ جیسے جیسے دکن میں اردو زبان کی نشوونما ہوتی رہی، غزل کا دامن بھی وسیع ہوتا گیا۔ لیکن اس صنف کا باقاعدہ فروغ اس وقت ہوا جب آخر بہمنی حکمراں محمود شاہی کی غفلت اور کمزوری کی بدولت یہ سلطنت 5 خود مختار ریاستوں میں تقسیم ہو گئی۔ گولکنڈہ میں قطب شاہی، بیجاپور میں عادل شاہی، احمد نگر میں نظام شاہی، برار میں اماد شاہی اور بیدار میں برید شاہی حکومت کا قیام عمل میں آیا۔ آج کے لیے یہیں تک۔ اس کے بعد ہم اس کے دور حکومت کے بارے میں پڑھیں گے، قطب شاہی اور عادل شاہی، اس کے بعد نظام شاہی اور ان سب کے بارے میں پڑھیں گے۔